उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का दरबार था, कैसा सादा दरबार होता था उनका। उनसे मुलाकात के लिए हजरत अबू सुफियान आए और एक और सहाबी थे गालिबन जहम रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनका पूरा नाम इस वक्त जहन में नहीं आ रहा, जहम इब्ने सफवान नाम था या क्या था। तो ये भी सरदार थे अपनी कौम के, ये दो सरदार आए मिलने के लिए और एक तीसरे बिलाल हबशी। हजरत बिलाल गुलाम रहे हैं और एक गुलाम कौम से आपका ताल्लुक रहा है सारी जिंदगी, जाहिर है बेचारे गुलामी में गुजरी, फिर गुलामी से जब आजाद हुए तो भी उन्होंने मुलाजमत की, नौकरी की, गुर्बत में वक्त गुजारा। और ये जो हजरत अबू सुफियान थे और जहां इब्ने सफवान नाम था या मुझे पूरा नाम अभी याद नहीं आ रहा, बहुत पहले ये वाकया मैंने पढ़ा था, तो ये दोनों सहाबी थे सरदार अरब के कुरैश के, लेकिन ये दोनों बहुत बाद में ईमान लाए थे, फतह मक्का के बाद ईमान लाए हैं। और बिलाल हबशी हिजरत से पहले ईमान लाए हैं, जब ईमान लाना बड़ा मुश्किल था, गर्म रेतों पे लिटाया जाता था। फतह मक्का के बाद तो ईमान लाना आसान हो गया ना, ईमान वालों को इज्जत दे दी अल्लाह ने, अब तो जो काफिर है उसकी इज्जत नहीं थी, ईमान वालों की इज्जत थी। तो हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु भी आए, अबू सुफियान भी और तीसरे सहाबी भी। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने के खादिम ने आके बताया कि तीन आदमी मिलने के लिए आए, ये और ये। हजरत उमर ने सबसे पहले बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को बुलाया, सबसे पहले किसको बुलाया, तो हजरत अबू सुफियान को गुस्सा आया। उन्होंने कहा कि अजीब जमाना आ गया है कि गुलामों को सरदारों पर तरजीह दी जा रही, हम अरब के कुरैश के ऊंचे लोग हैं और बिलाल गुलाम हैं, वो पहले चले गए हम बाद में, कैसा जमाना। तो उन दूसरे सहाबी ने हजरत सुफियान से कहा कि ए अबू सुफियान जब इस्लाम कमज़ोर था तो बिलाल ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया और हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की, और जब इस्लाम को अल्लाह ने इज्जत दी तो हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस वक्त साथी बने, और भी बहुत सारी बातें की उन्होंने। तो कहा कि अब ये मत सोचो, ये जो अल्फाज है ना ये है असल समझने के, अब ये देखो कि दुनिया में अल्लाह ने बिलाल को ये हम पे इज्जत दे दी है, आखिरत में भी होगी ये, और आखिरत की इज्जत दुनिया से बहुत ज्यादा है। अब इसकी फिक्र करो कि हमसे जो माजी में गलतियां हुई हैं, हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सारी जिंदगी मुखालफत की और उस वक्त नबी का साथ नहीं दिया, अब उस जुर्म की और उस गलती की तलाफी की कोशिश करो ताकि क्यामत में इतना फर्क ना हो हमारे और बिलाल के दरमियान। नहीं यारी मेरे ख्याल बात, दुनिया में ये जिल्लत बर्दाश्त नहीं हो रही तो आखिरत में कैसे होगी, लिहाजा अब कुछ ऐसा करो इस्लाम के लिए, ऐसा करो कि जो हमसे माजी की में कोताहियां हुई हैं उनकी क्या हो जाए, तलाफी। देखो इतने से वाकये से सबक हासिल हो गया ना उनको, जिसका दिल जिंदा होता है, जमीर मुर्दा नहीं होता, वो दुनिया के वाकयात से इबरत हासिल करता है, वो दुनिया की गर्मी से जहन्नम की गर्मी का सोचता है, वो दुनिया की जिल्लत के बारे में देखता है कि यार इसमें मेरा मुंह सिया हो गया, आखिरत में क्या होगा जब अल्लाह सारे गुनाह को जो है ना लोगों के सामने जाहिर कर देंगे। तो उन्होंने क्या किया, हजरत अबू सुफियान से कहा कि छोड़ो मदीना को और इस्लामी सरहदों पर जो जिहाद हो रहा है, मुसलमान फौजें जो पूरी दुनिया में गैर मुस्लिम इस्लाम दुश्मन कुव्वतों से जंग में मशगूल हैं, अब सारी जिंदगी अल्लाह की राह में लड़ के गुजारो। नहीं यारी बात, अब भी कुर्बानी देने का मौके है, अल्लाह की राह में निकलो और जिहाद करो, लड़ो, कुर्बानियां दो। अबू सुफियान रजी अल्लाह तआला अन्हु और वो दूसरे सहाबी, वो दोनों शाम की सरहदों की तरफ निकल गए। फिर ऐसी ऐसी लड़ाइयां लड़ी हजरत अबू सुफियान ने। ये बाज लोग हजरत अबू सुफियान पे बड़ा कीचड़ उछालते हैं, राफिजी लोग ऐसे तंज करते हैं अल्लाह की पना, कहते हैं ये तो हजरत मुआविया के वालिद है ना हजरत अबू सुफियान, तो जिनको माज अल्लाह हजरत मुआविया से चिड़े उनको माज अल्लाह हजरत अबू सुफियान से भी चिड़े, कहते हैं ये तो देर से ईमान लाए थे, ये तो नबी की मुखालिफत। भाई ईमान ले आए तो नबी ने उनका ईमान कबूल कर लिया कि नहीं कर लिया, और फिर उन्होंने तोबा कैसी की है, फिर निकल गए सरहदों पर, फिर ऐसी ऐसी जंगों में हजरत अबू सुफियान ने कारनामे किए। एक जगह लड़ाई थी, हजरत अबू सुफियान अपनी बीवी को भी ले गए। क्यों लेकर गए, इसलिए कि इतनी सख्त लड़ाई थी, रूमियों ने हमला किया था, डर यह था कि हमारे कदम उखड़ जाएंगे। हजरत अबू सुफियान को क्या डर था, उस जंग में खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु सिपा सालार थे,
اور یہ بھی بڑے بڑے صحابہ تھے، رومیوں کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ صحابہ کو ڈر تھا کہ اس میں اسباب کی دنیا میں فتح کی امید نہیں ہے، تو اپنی گھروں کی عورتوں کو، بیویوں کو لے گئے، پہاڑ پہ پیچھے کھڑا کر دیا کہ ہم جب پیچھے بھاگے نا تو ہمیں تانے دینا. نہیں آ رہی بات؟ عورت کا تانا سن کے مرد کو کیا ہوگا؟ غیرت جاگے گی اندر ہمارے کہ یار ہماری بیویاں نہیں چھوڑیں گی ہمیں گھروں میں. وہ بیویاں بھی کیسی تھیں یار، دیکھو ہم اپنی بیویوں کو لے جاتے واپس بھاگتے بھی کہتے آ جاؤ آ جاؤ، ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے نہیں جاؤ بھائی، ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے نہیں جاؤ، ہمیں بیوہ کرانے کا شوق ہے. ایسے ہی ہوتا نا، تو یہ بیویاں نہیں، ہم بھی ایسے ہی ہیں، ہم جاتے ہی نہیں، ہم کہتے بیگم ہمیں روک لو، ہمیں جانے ہی نہیں، تبلیغ میں نہیں جانے دیتی، جہاد میں کہاں سے جانے دیں گے. آج کل خواتین بیچاری جو ہے نا، وہ سبھی ایک جیسے، میں خواتین کی برائی نہیں کر رہا، مرد میں بھی جذبہ ختم، عورتوں میں بھی جذبہ ختم. تو وہ صحابیات تھی، تو حضرت ابو سفیان اپنی زوجہ حضرت ہندہ کو لے گئے، بڑی شاعرہ تھی، عرب کی عورتیں شاعری بہت کرتی تھیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی شاعرہ تھی، تو عرب کی عورتوں میں شاعری بہت تھی، عرب کے مردوں میں شاعری بہت تھی، ایسی ایسی شاعر عورتیں گزری ہیں، جب ہم ان کا کلام پڑھتے ہیں ہم حیران ہوتے ہیں کہ کیسے جاہل تھے مگر شاعری میں کیسی ان کو عبور حاصل تھا. تو یہ لے گئے تو وہی ہوا، پاؤں اکھڑ گئے جب پیچھے بھاگنے لگے ہیں، تو ان عورتوں نے تانے دینا شروع کی. حضرت ہندہ نے شاعری کرنا شروع کی اور کہا کہ ابو سفیان گھر کے بستر، یہ حیا کے خلاف ہے تھوڑا یہ شعر مگر میں بتا دیتا ہوں اس کا مفہوم، کہ ابو سفیان جب گھر میں بستر پہ ہوتے ہو تو وہاں تو مرد بنے ہوتے ہو، وہاں تو بتاتے ہو کہ مرد ہوں، میدان جنگ میں مرد بن کے دکھاؤ نا. مرد اصل میں وہ ہوتا ہے جو میدان جنگ میں ہوتا ہے. کتنا بڑا تانا ہے، اگر حضرت ابو سفیان بھاگ کے آ جاتے اس جنگ میں اور بیوی نے یہ تانا بھی دیا ہوتا کہ بستر پہ تو مرد ہوتے ہو اور یہاں کیا ہو، تو دوبارہ بستر پہ جا سکتے تھے پھر کبھی؟ ہے بھائی، بیگم کے پاس پھر آتے بستر پہ، بیگم تھی میں نے کہا تھا نا تو اتنا بڑا تانا، تو میں نے کہا نہیں نہیں بھائی واپس جاؤں گا، مر جاؤں گا، بیوی سے یہ تانا برداشت نہیں ہے، گھر کس منہ سے جاؤں گا بھائی. کیسے تانے دیے ان کی عورتوں نے، وہ واپس صحابہ نے پلٹا کھایا اور ایسا حملہ کیا کہ جنگ رومیوں کو مار کے بھگا دیا. کیونکہ جب انسان عزم کر لے کہ بھائی کٹ جائیں گے مر جائیں گے، ہٹنا ہی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے کہا گھر کیسے جائیں گے، بیوی بھی یہی ہے، کیا منہ دکھائیں گے اس کو، کوئی بات نہیں، شہید ہو جاؤ، بیوہ کر دو اس کو، ایسے نہیں جاؤ واپس. تو وہی ہوا. تو یہ حضرت ابو سفیان کی قربانیاں تھیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ واقعہ انہوں نے دیکھ لیا تھا، یار اللہ نے بلال کو دنیا میں تو فضیلت دے دی، ہم سرداروں پہ آخرت میں بھی ہوگی، تو کچھ تو کرو نا، کچھ تو کرو اللہ کے لیے. تو یہ ہوتی ہے تگڑی توبہ، کہ جو ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں اب کچھ ایسا کر کے دکھاؤ کہ ان کی تلافی ہو جائے.